खुदावन के कलाम का लिहाज करो। सब बोले खुदावन के कलाम का, खुदावन के कलाम का। खुदा के पाक कलाम में देखी गई यिर्मयाह की किताब 2 बाब और उसकी 31वीं आयत। लिखा है, सब प्लीज आगे इधर आगे, इधर है जगह, आगे इधर है। लिखा है, आए इस पुष्ट के लोगों, खुदावन के कलाम का लिहाज करो। क्या मैं इस्राएल के लिए बयाबान या तरीकी की जमीन हुआ? मेरे लोग क्यों कहते हैं हम आजाद हो गए, फिर तेरे पास ना आएंगे। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद हम सबको कर लिहाज करो। आए इस पुष्ट के लोग, आए इस नस्ल के लोग, मेरे कलाम का लिहाज करो। आज लोग प्रस्तुत करते हैं, चर्च में जाते हैं, इबादत करते हैं, टाइम देते हैं, वक्त देते हैं, सदियां देते हैं, दैयकियां देते हैं, लेकिन एक चीज से दूर है कि वो खुदा का कलाम का लिहाज करना छोड़ गए। आए इस पुष्ट के लोगों, मेरे कलाम का लिहाज करो। तुम क्यों ये कहते हो कि तुम आजाद हो गए हो? पहला पत्रस 2 बाब 16 आयत में लिखा है, और अपने आप को आजाद जानो, मगर इस आजादी को, अपने आप को आजाद जानो मगर इस आजादी को बदी का पर्दा ना बनाओ, बल्कि अपने आप को खुदा के बंदे जानो। खुदा दे बंदे या बंदियां होने का मतलब आजादी नहीं है। चलो खुदा का शुक्र है, ਅਸੀਂ ਜਾਣੇ ਜੁਨੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਖੂਨ ਮਾਫ है। हाँ, सब कुछ माफ है, सारा कुछ करते रहो, इधर भी करते रहो, इधर भी चलता रहे, होता है ना। लेकिन कलाम ये नाज़िल हुआ है, खुदावंद ने फरमाया है, खुदावंद ने कहा है, आए इस पुष्ट के लोगों, मेरे कलाम का लिहाज करो। जड़ा साढ़े चलिया हम कलाम सुनते हैं। हेलो हेलो हेलो, कोई आवाज नहीं। हम कलाम सुनते रहते हैं, लेकिन अमल उमल कोई नहीं। कभी सोचा नहीं कैसे कितने घुमंडी हैं ਅਸੀਂ खुदा ਦੇ ਨਾਲ ਅਕੜਨ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਬਾਤ नहीं आती। फिर सोचे सर, हम इतना घमंड अपने ऊपर करते हैं कि जो कुछ मैं कर रहा हूं ये ठीक है। अब ये वक्त आ गया है, किसी से कलाम की बात करो तो लोग आप से मुझे पता है, तो हमें पता है, मैंने तो पता है। दुआ की बात नहीं मैं करना, लेकिन कलाम ये नाज़िल हुआ है कि आए पुष्ट के लोगों, मेरे कलाम का लिहाज करो। तुम आजादी को बदी का पर्दा ना बनाओ, बल्कि अपने आप को खुदावंद के बंदे जानो। तुम खुदावंद के बंदे हो, खुदावंद ने तुमको चुना है, खुदावंद ने तुमको अपने जलाल के लिए चुना है। इसलिए तुम्हारा चाल चलन, तुम्हारे रवैये, तुम्हारी बातें भी इसी मुताबिक। और गलतियों 5:13 में लिखा है, ऐ भाइयों तुम आजादी के लिए बुलाए थे गए हो। आजाद रहने सानू खुदा ने बुलाया है, लेकिन ये नहीं कि उस आजादी नू असी पुठे पासे ले जी। खुदावंद का फजल है, कोई नहीं साडे नाल खुदा दा फजल, खुदावंद का फजल को हमारे लिए सर्टिफिकेट तो नहीं ना। हाँ जी, सानू फजल मिल गया, बस जी असी जो मर्जी कर लेंगे। जो कलाम का लिहाज नहीं करते, जो खुदावंद के कलाम पर गौर नहीं करते, जो कलाम का एहतराम नहीं करते, याद रखना तबाह हो जाते हैं। जो
कलाम का लिहाज नहीं करते, याद रखना घर तबाह हो जाता है, नस्ल तबाह हो जाती है। चाहे वो खादम है, चाहे वो मुबश्शिर है, चाहे वो नबी है, चाहे वो परस्तार है, चाहे वो वर्शिपर है, कोई भी है, जे कलाम का लिहाज नहीं ना, कलाम में लिखा है उसने अपने सब नामों से ज्यादा अजमत अपने खुदा ने अपने नावां नालों भी ज्यादा अजमत अपने कलाम को, ऐसी ਉਹਦਾ ਲਿਹਾਜ਼ नहीं करते। हाँ, कलाम में तो लिखा वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं। तो 2 घंटे हम इस कदर अपने आप को इतना बड़ा समझते हैं, हम अपना म्यार, हम अपनी जात पर बड़ा सोचते हैं, मेरे पता मेरा तो लेवल ही थोड़ा है, हम अपने लेवल पर बात करते हैं, लेकिन इनसे कोई लिहाज नहीं। खुदा ये कहता है मेरे कलाम का लिहाज करो। कलाम मुकद्दस में पहला सलातीन मेरे साथ निकालिएगा। उसके 13वें बाब में एक नौजवान मर्दे खुदा हमें नजर आता है। उस मर्दे खुदा को खुदा ने एक बादशाह के पास भेजा है और उस बादशाह का नाम यरोबाम था। वो यरोबाम बादशाह के पास जाकर खुदा के कलाम को लेकर जाता है और मर्दे खुदा वो होता था जिस पर खुदा का कलाम नाज़िल होता था और वो कलाम को लेकर खुदा के पैगाम को लेकर जिसके लिए होता था उसको पहुंचाता। अब ये नौजवान नबी खुदा के कलाम को लेकर यरोबाम के पास गया है और 13वें बाब में लिखा है, और देखो खुदावंद के हुक्म से एक मर्द खुदा यहूदा से बैतेल में आया और यरोबाम बखूर जलाने को मस्बा के पास खड़ा था और वो खुदा के हुक्म से मस्बा के खिलाफ चलाकर कहने लगा, आए मस्बा, खुदावंद यूं फरमाता है कि देख दाऊद के घराने से एक लड़का बनाम यूसिया पैदा होगा, सो वो ऊंचे मकामों के कहनों को कि जो तुझ पर बखूर जलाते हैं तुझ पर कुर्बानी करेगा और वो आदमियों की हड्डियां तुझ पर जलाएगा। और उसने उसी दिन एक निशान दिया और कहा वो निशान जो खुदावंद ने बताया ये है कि देखो मस्बा फट जाएगा और राख जो उस पर है गिर जाएगी। ये खुदा ने इसको कलाम दिया था, लेकिन इसके साथ खुदा ने एक उसको और कलाम उसको दिया था, वो था उसके कलाम का लिहाज कि जब तू वहां पर जाए तो ना रोटी खाना, ना पानी पीना, ना उस राह से वापस जाना। मेरे कलाम का लिहाज करना। और इस मर्दे खुदा, इस नौजवान पर खुदा ने अपने कलाम को नाज़िल किया है और कलाम जब इसने ये वहां पर लेकर गया है यरोबाम के पास, खुदा के पैगाम को पहुंचाया है। पैगाम पहुंचाने के साथ साथ खुदा ने इसको एक हुक्म दिया था, खुदा ने इसको बताया था कि तू वहां पर जाकर ना रोटी खाना, ना पानी पीना, ना उस राह पर किसे वापस जाना जिस राह से तू जाएगा। लेकिन हुआ क्या, जब ये खुदा के कलाम को उस तक पहुंचाकर जाने लगा तो वो एक वहां पर एक बूढ़ा नबी भी था और बूढ़ा नबी उसको पता चलता, उसके बेटे बताते हैं इसको सारे वाकया कि एक नबी मर्दे खुदा है। उसने तो बादशाह ने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया तो वो हाथ राख बन गया। फिर उसने दुआ की, उसका हाथ ठीक हो गया, बाजू ठीक हो। उसने कहा जल्दी करो मुझे बताओ कहां पर है। अब वो उस नौजवान नबी के उस मर्द, हेलो सीधे को बैठा, सीधे हो जाए। उस नौजवान नबी के पास मुझे लेकर चलो। अब गधे पर बैठकर वो भी उसके पीछे हो गया है और रास्ते में जब उसने उसको देखा तो एक दरख्त के नीचे बैठा है। उसने कहा खुदावंद ने
تو مجھے حکم دیا، خدا کے فرشتے نے مجھے بتایا کہ اس نوجوان کو اپنے گھر میں لے کر چل اور اس کو روٹی بھی کھلا، اس کو پانی بھی پلا اور تو میرے ساتھ چل۔ خداوند نے کلام کیا ہے کہ تو نہ روٹی کھانا نہ پانی پینا تے نہ اس راہ تو جانا، لیکن ایک بوڑھے دے پیچھے لگ کے روٹی کا میں فرشتے نہیں کیا۔ خداوند کا کلام نازل کچھ ہوا ہے لیکن ایک فرشتے کا کلام سوچنا پڑا۔ اس نے کہا فرشتہ نے، خدا کے فرشتے نے مجھ سے کہا، فرشتہ بڑا کہ خدا۔ ہم بہت سی چیزوں پر خدا کا لیول نیچے کر دیتے ہیں اور چیزوں کا لیول اوپر کر دیتے ہیں۔ نہیں لوکی کہتے ہیں ہم کی کریے، پھر ہوتا ہے نا، خدا کیا کہہ رہا ہے اور لوگ کی کہتے ہیں، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ لوکاں دا کی کریے، ساڈے ادھر بھی وہی کرتے ہیں، ساڈے ادھر بھی وہی کرتے ہیں، ساڈے سامنے والے بھی انجی کیتا، ساڈے پچھلے۔ ہم بہت سی چیزوں جس میں خداوند کے کلام کا لحاظ ہی نہیں کرتے، اور اس مرد خدا کے پاس جب اس نے خدا کے کلام کا لحاظ نہیں کیا، وہ اس بوڑھے نبی جس نے اس کے ساتھ جھوٹ بولا تھا وہ اس کے ساتھ چل دیا اور اس کے گھر میں جا کر اس نے کھانا بھی کھایا اور پانی بھی پیا۔ اسے رستے جتوں خدا نے واپس کیا تو جانا اس رستے تے بھی جدو ہو گئی، پھر خدا نے اس نبی کے ہی ذریعے کلام کیا، جب تو راستے میں جائے گا تو یاد رکھ تیری قبر تیرے باپ دادا کے ساتھ ہوگی۔ اب یہ نوجوان مرد خدا اسی راستے سے واپس جا رہا ہے، راستے میں ایک جوان شیر نے اس پر حملہ کیا اور شیر نے اس کو مار دیا۔ لے کر کے کیا آیا تھا؟ خدا کا کلام، لیکن کلام دے وچ لحاظ ہی نہیں تو پھر موت ہی واقعہ ہوگی۔ ہاں جی سنے بات کو بول کے، کلام کا لحاظ ہی نہیں تو پھر موت ہی واقعہ ہوگی۔ شیر کھڑا ہے اور اس مرد خدا کو مار کے، اس کو کھایا نہیں، اس نے صرف اس کو مار دیا ہے۔ ایک پاس سے مرد خدا پڑا ہے اور ایک پاس سے گدھا پڑا ہے، مرد خدا مرا پڑا ہے اور گدھا کھڑا پڑا ہے۔ کلام کا لحاظ کرو۔ خدا نے سمپل سچ کو کلام دیا کہ نہ پتر تو روٹی کھائی، نہ پانی پیوی، تو نہ اس رات ہو جائے۔ کوئی بڑی گل ہے سوچ رہے؟ میں تجھ سے کہہ رہا ہوں، میں نے تجھ سے کہا ہے کہ تمہیں یہ چیزیں نہیں کرتی، میرا پیغام میرا کلام ان تک پہنچانا تو یہ نہیں کرنا۔ لیکن مرد خدا ہوتے ہوئے بھی اس نے خدا کا کلام اپنے اندر نہیں رکھا۔ اب لکھا ہے گدھا بھی کھڑا ہے، شیر بھی کھڑا ہے، لیکن افسوس کی بات مرد خدا مرا پڑا ہے۔ غور کرنا سے ہوتے دیکھا جائے کوئی برا کام کیتا ہے، بھی دوروں آیا، یہودا تو آیا، بیتیل سے آیا، بیتیل سے آ کے روٹی کھاتی ہے، پانی تھکیا ہے، پانی بھی پیتا ہے، روٹی، لیکن کیا ہے خداوند پر یقین نہیں کیا۔ جو آسمان سے من برساتا ہے اور انسان کی ضرورت کو پورا کرتا ہے، وہ زمین سے اناج اگاتا ہے، انسان کے لیے روٹی پیدا کرتا ہے، وہ جو پتھر میں پڑے ہوئے کیڑے کو دیتا ہے، وہ جو چشموں سے پانی پلاتا ہے، کیا اس مرد خدا کو نہیں دے سکتا؟ ایلیا نے خدا نے روٹی دیتی کہ نہیں دیتی؟ ہاں جی، درخت تھلے بھوکا پڑا بیٹھا ہے، لکھا کولوں پر دختی ہوئی روٹی خدا نے اس کو دی، اور روٹی چینی کی طاقت کے 40 دن کا سفر کیتا، بھوکی نہیں لگی۔ اتنا بے صبر ہے یہ کہ اپنے خداوند کے کلام کا لحاظ ہی نہیں کیا۔ اور بائبل مقدس میں ہمیں ایک اور بندہ ملتا ہے، اس کا نام تھا ایلی کاہن، اور ایلی کاہن کے بارے میں خدا نے کہا تو نے مجھ سے زیادہ اپنے بیٹوں کی، مجھ سے زیادہ، میرے کلام سے زیادہ تو نے اپنی اولاد کی عزت کی،
नहीं फिर बच्चियां की खातर ते फिर की करिए, फिर बच्चे भी थे हाँ जी, वही बच्चे बड़े होते ने वो फिर पानी भी नहीं पूछते, हाँ वो इज्जत ही नहीं करते। तूने मुझसे ज्यादा अपने बेटों को इज्जत दी है। एली कहे मैंने तुझे मर्तबा दिया, मैंने तुझे इज्जत दी, मैंने तुझे काहिन का रुतबा दिया, लोग तेरी इज्जत करते हैं, लोग तुझे कदर की निगाह से देखते हैं, लोग तेरे पास आते हैं, तू अपनी जुबान से उनको बरकत देता है, मैं उनको बरकत देता हूं, जो जिसकी जो जरूरत होती है उनको तू पूरा करता है। मैंने तेरे जरिया से मैंने हन्ना की दुआ को कबूल किया, लेकिन तू मेरे कलाम का लिहाज नहीं करता। पुत्रा की तो तलीम ही नहीं देती आदि पुत्र बदकारी थे, बेहयाई थे, सारा कुछ करते पे तो तू काहिन बनया करना है, हाँ यानी अपने घर पे काम किया ही नहीं, क्योंकि तुमने मेरे कलाम का लिहाज नहीं किया। कलाम को पढ़ लेना सिर्फ काफी नहीं, कलाम पर अमल करना बड़ा जरूरी है। और इसी तरह हमें एक और नौजवान मिलता है जिसका नाम था सैमसन यानी समसून। खुदा ने इसको नजीर बनाया है, मां के पेट से ये नजीर है। खुदा ने इसको एक जोर दिया है, ये इतना जोरावर है, ये इंसानी तौर पर जोरावर नहीं बल्कि खुदा का रूह इसमें काम करता था, खुदा इसमें काम करता था। इसने एक वक्त में गधे के जबड़े से 1000 फिलिस्तीनियों को मार दिया और इसने शेर के जबड़ों से पकड़कर उसको चीर दिया। इतनी ताकत इसमें थी, लेकिन कलाम का लिहाज नहीं। आए इस पुष्ट के लोगों, मेरे कलाम का लिहाज करो भाई, जो तेरे को बरकत है सिर्फ वो तो खुश का लिहाज करो। कभी इस चीज से गौर करें कि मैं खुदावन के कलाम का लिहाज करता हूं, ना कलाम ते गौर करना सब की गल है। यूसुफ साहब हेलो, ना खुदा दे कलाम ते ध्यान देना, ना कलाम देखना, ना कलाम सुनना, ना कलाम के जरिए देखना कि खुदा का कलाम मैंने की साबित हो। ये अपनी ताकत, अपने जोर, अपनी खूबसूरती में इस कदर गिर चुका था, इन्हों ये लग रहा सी कि ये ताकत मैंने जिहड़ी मिल गई हमेशा मेरे कोल रहेगी। जड़ी ये बच्चियां कुड़ियां खूबसूरत लगदियां, ये सारियां नूं कहंदा आमीन। हाँ मेरी ताकत इतना घुमांड, लेकिन खुदा के कलाम का कोई लिहाज नहीं। खुदावंद में चलना फर्क बात है, खुदावंद में होकर चलना फर्क बात है। आमीन। समसून की जिंदगी में ऐसा कुछ भी नहीं था। अपनी ताकत ना चलता रहा, अपने आप से बड़ा घुमंड करता रहा। मैं तो एक झटका मारा, हाँ मैं तो ऐसा करा, लोग आश्चर्य कर लग होता ना। जो स्किल आपके पास है, जो ट्रिक आपके पास है, जो तजर्बा आपके पास है, जो काबिलियत आपके पास है, जो डिग्री आपके पास है, जो अच्छी जॉब आपके पास है, जो तजर्बा आपके पास है, जो अच्छा कारोबार आपके पास है, याद रखें वो इसलिए नहीं कि आप उस पर घमंड करें, वो इसलिए है कि उसके जरिया से आप खुदा के नाम को इज्जत और जलाते हैं। इस वास्ते नहीं होता। समसून के पास ये सब कुछ उसने समझा, ये इसलिए है कि इनमें दुनियादारी पे पूरा करा। इन्ना घुमंड, फिर सकंजे च आ गया। हाँ जी, उन्होंने जिस चीज को याद रखना, ध्यान से सुनो मेरी बात, जिस चीज को हम ज्यादा अहमियत देते हैं, याद रखें खुदा उसके जरिए संभव आता है।
جو چیز ہم خدا سے زیادہ اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، اولی چیز وہ باپ ابراہیم کی مثال کو دیکھتے نا، باپ ابراہیم بیٹے کو زیادہ پیار کر رہے ہیں، خدا نے کہا جو میرے لیے قربان کر، خدا نے بھیج دیا کہ ابراہیم تے وہ تو اظہار دے رہے لگ گیا، ہاں میرا کلا کلا ہوتا ہے نا، وہ کلا کلا پر ایسا چھنا پواتا ہے بھائی، آدھی ہوتا ہے نا، ماوا اینا تو لاڑ اینا لاڑ اینا لاڑ اینا انہوں سرے چڑھا دینا، وہ بھی کہتا ہے لائے ماں پھر یہ تو بدلے تو نہ دے دے رہے ہوتا ہے کہ ہوتا، لیکن ابراہیم نے کہا خداوند میں تجھ سے زیادہ کسی سے پیار نہیں کرتا، ہیلیلویا، میں اولاد کو بھی پیار نہیں کرتا۔ بیٹا کہتا باپ لکڑیاں بھی ہے گدا بھی ہے لیکن بھرا کہاں پر ہے، اور باپ کا ایمان دیکھے، اس نے کہا خداوند مہیا کرے گا، ہیلیلویا، خداوند مہیا کرے گا، تو پھر انہوں نے کیتا کہ نہ کیتا، ہیلیلویا۔ اور سمسون اپنی ان ساری چیزوں پر اس قدر مان کر رہا ہے کہ نہ دے زیادہ تر عورتوں کا، ہاں خدا نے کمزوری انہوں بنایا، دلیلہ نے لایا کہ پیچھے خدا نے کہا یہ بہت ہی تینوں اچھی لگتی دیتا ہے پتر، تیرا زور تیری طاقت یہی تو ہے، اور اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں بڑے پیار دے نال پھر انہوں نے طاقت کا راز سوچا، جب طاقت کا راستہ سکیا خدا دے کلام کا لحاظ ہی نہیں کیتا، ہاں خدا دے کلام کا لحاظ ہی نہیں کیتا، خدا نے انہوں میں پین تو منع کیتا سی، یہ تو پاکستان سے چلا گیا، اس کمزوری کو، اس چیز کو جنہوں زیادہ اہمیت دیتا رہا، خدا نے کلام کا لحاظ ہی نہیں کیتا، اس کمزوری نے ہی پھر انہوں کمزور کیتا۔ آگے فلسطین، سمسون کو یہ تھا کہ میں تو ایک جھٹکا لگاتا ہوں تو سب کو ہلا کر دے دیتا ہوں، اور لکھا ہے جب اس دن انہوں نے اس کو باندھا پھر چٹکے چٹکے کام آئے، کیونکہ اس کے اندر سے خدا کے کلام کا لحاظ ختم ہو چکا تھا۔ یاد رکھنا، ایک بار سنیا نا عمل کیتا، دوسری بار سنیا نا عمل کیتا، تیسری بار سنیا نا عمل کیتا، سن کے زندگی گزر گئی، کئی سال گزر گئے، خدا دے کلام دا نہ خدا دے بندیاں دا نہ خدا دا احترام کرنا، آنی سان کرنا خدا دے نال، کدھر گیا طاقتہ دے، کدھر گئے سب کچھ، وہ خوبصورتی، وہ لائف سٹائل، وہ عزت، وہ شہرت، وہ روپیہ پیسہ، وہ سب کچھ جاتا رہتا ہے، کیونکہ خدا دے کلام کا لحاظ ہے۔ پھر ایک کہانی رہ جاتی ہے، ہم دوسروں کو بتاتے ہیں یہ تھا وہ تھا، میرا ایک دوست تھا، میں بڑی اچھی ان کے ساتھ میری رفاقت تھی، اب وہ دبئی میں ہوتا ہے، شاہ باغ اپنے کول ایک بڑا گھر تھا ان کا، اور ان کا ربڑ کا کاروبار تھا، تو میں اس کو پک کرتا تھا وہاں سے، میں نے کہا یار حالات میرے خراب ہے، میں اب موٹر سائیکل کے نام لے کے جانا، وہی نہ لیتے، انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم تو شاہ باغ فلام باغ اچرس کا اس کے ساتھ ایک میل پر ہمارا بڑا گھر تھا، تو میں نے کہا یہاں پر تو آپ رینٹ پر رہتے تھے، سب کچھ چلتا ہے۔ پھر ان کے بزرگوں نے ہمیں بتایا کہ ہم نے کبھی خدا کو اہمیت دی، مجھے بڑا دکھ ہوا، میرے دوست کی وہ بزرگ کا اور بزرگ دادی دادا، میں وہ جتنی دیر تیاری میں لگتا تھا، ایک بیٹھک تھی اس میں بیٹھتا تو وہ ہوتے تھے، تو وہ مجھے اپنی آپ بیٹی بتاتے تھے کہ بس بھائی بیٹے ہم نے تب وقت کو پہچانا ہی نہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم یہاں پر آ کر گریں گے،
उस वक्त वो 1 करोड़ से ज्यादा का घर था, बिक गया, कारोबार तबाह हो गया, बच्चे ने कमे निकल आए, बच्चे 12 गलत, सारा कुछ जाता रहा, किराए पे आके बैठ गए, सब कुछ चला गया, बैठे हुए। कह रहे उस वक्त खादम भी आते थे, बड़े लोग आते थे, सानू कहते सन खुदा दे नाम में चलिया करो, खुदा ने कहता से सुनते ही सन। कहता अब जो भी आता है मैं उसको ये गवाही देता हूँ, यार साडा हाल जब तक हम हवा में होते हैं, जब तक हम अच्छे हालात में होते हैं, जब तक हमारे सिलसिले चल रहे होते हैं, जब तक हमारा रोजगार चल रहा होता है, जब तक हम अपनी जिंदगी की सारी चीजों को हासिल कर लेते हैं, हम खुदा के कलाम के लिहाज से बाहर होते हैं। असल लिहाज नहीं करते, कोई गल नहीं चलता है सिलसिला, इधरों करांगे इधरों उधरों ओवरटाइम लग जाएगा, इधरों ऐसे हो जाएगा, उतो इस तरह से कर लांगे, 4 पैसे जमा रहेंगे, थोड़ा थोड़ा करके बनाते रहेंगे, होता है ना। ये हमारा घमंड, हमारे अंदर की सोचे, हमारे ख्यालात, हमारे तसव्वुरात हमें बर्बाद करते हैं। चनाचा हम तसव्वुरात को और हर ऊंची बात को जो खुदावंद के खिलाफ सर उठाती है ढा देते हैं, पौलुस रसूल ये फरमाते हैं, और हर ख्याल को बांधकर खुदावंद का फरमाबरदार। हालेलुया। तसव्वुरात ख्यालात दे विच ख्याली पुलाव पकाते रहना, आज भी कर लांगे, वो भी कर लांगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता। तबाहियां, फिर बदरूहें, फिर ऐसी तस्वीरें, बहुत कुछ फिर हमारे पीछे पड़ जाता है, वो फिर तंग करना शुरू हो, हमारी लाइफ अजीरन हो जाती है। लेकिन खुदावंद ये कहते हैं, ऐ इस पुष्ट के लोगों, ऐ नौजवानों, ऐ बेटियों, ऐ बच्चों, ऐ ईमानदारों, ऐ रास्तबाजों, मेरे कलाम का लिहाज करो। मैंने तुमको आजादी इसलिए नहीं दी कि तुम आजादी को बदी का पर्दा बना दो। पर्दे दे अंदर अंदर मैं आजाद हूं, खुदा का शुक्र है जी, बड़ा मैं तो खुदा का बड़ा रहम, ओ जी खुदा की शुक्रगुजारी है। और अगर हम पैदाइश की किताब में देखें तो वहां पर भी खुदा ने आदम से भी कहा था, खुदा ने आदम से कहा चूंकि तूने अपनी बीवी की बात मानी तो ये सब कुछ भी था। आदम ने खुदावंद की हजूरी में अकेले जो वक्त गुजारा है उसको कहते हैं लाइफ थ्योरी, यानी उसका पता ही नहीं किसी को कि कितने करोड़ों साल वो अकेला खुदा के पास है। इतने साल खुदा दी हजूरी च रहन वाला एक पल दे किसी ने कहते ये जो औरत तूने मुझे दी है इसके कहने पर ये मैंने कहते तू की, हाँ, जो तूने खुदावंद की हुजूर में वक्त गुजारा है, जो तूने दुआएं की है, जो तूने उसके हजूरी का लुत्फ उड़ाया है, खुदा ने तुझे सारे इख्तियारात दिए हैं, खुदा ने तेरे हाथ से तुझसे सारे जानवरों के नाम रखवाए हैं, खुदा ने तुझे बरकत पर बरकत दी है, वो सब कुछ कहा। एक औरत ने होना ही पहले तू कितने से होता ना हो गए और नहीं जी मेरी नालती ने ते यकीन करो मेरी जिंदगी आ गई, तो पहले केड़ा तू हलीफ फैक्ट्री का मालिक सा होता ना, पहले केड़ा सजारा सा बड़ी बड़ी दुकान सी मेरी बाजार के सामने होता ना, इल्जाम लगाते ना ये तो जदों दी मेरे नाल आई यकीन करो घर ठां दा माइयां भी कहंदियां साडे पुत्तर को पता नहीं पहले की सी है। हमने खुदा के कलाम का लिहाज किया नहीं होता। फिर आदम की तरह ये जो बीवी, ये जो औरत तूने मुझे दी है, इसकी वजह से खुदा मैंने तेरे कलाम का लिहाज नहीं किया। यही बात होती है। आज इस पुष्ट के लोगों खुदावंद के कलाम का लिहाज करो। यर्मिया रो के ये कलाम करता और कहता क्या इस्राएल के लिए बयाबान या तारीकी की जमीन हुआ मेरे लोगों, क्यों कहते हो हम आजाद हो गए हैं। आजादी का मतलब ये नहीं होता कि सब कुछ करी जाओ,
تو بعد جا کے توبہ کر لو. ہاں جی توبہ نہیں چنگی بار بار دی. ہاں جی بار بار توبہ بار بار توبہ. میں ایک مثال دیتا نا, اور مینڈک جیڑا مچھلی کو کہتا ہے بہن مچھلی کی کر رہا ہے توبہ کر رہا ہے. مچھلی کہتی کارٹون لوانے کے لیے گل ہے, پھر کہتا بہن مچھلی توبہ کر رہا ہے. کہتے نہیں کر لیں گے کوئی گل نہیں. پھر مچھلی پڑی گئی, شکاری آیا, شکار نے گھیر لیا مچھلی. جب انہیں لائے چانے جنہ نے تڑی پھرتی سی پانی چ کدی ادھر شوٹر جاتی تھی کدی ادھر شوٹر کرتی. بندہ ہوتا نا شوٹر ہے نہیں یار بڑا شوٹر ہے بھائی. ہاں جی دو نوکریاں کرتا ہے پر پھر بھی ہاں جی اتنا شوٹر بندہ بن جاتا ہے. تو پھر چانے جب لت کر دیکھے نہیں کدی چانے لگتے جب چانے لاتے نے وہ پادری تین بجے دیہڑی فون کر کے تو میرے کول گھنٹہ دو گھنٹہ ہے نا. پھر بہن بھی کول اسی کول بہ جایا کرو تو پہلے تو بولتا ہی نہیں. سو یہ میں نے ہم کو ہنسانے کے لیے بات کی ہے, خدا کو برکت دے. سو جب تک ہم اپنی زندگی میں خدا کے کلام کا لحاظ نہیں کرتے, یاد رکھیے ہماری زندگی ایک بڑے کٹھن موڑ پر ہوتی ہے. خدا چلا رہا ہوتا ہے, سارا چل رہا ہوتا ہے, اصل سمجھنا سب کچھ ٹھیک ہے, سب کچھ ٹھیک ہے. نال شاوا بھی ہیوی ہو رہی ہوتی کرتے. ہاں جی کدی بچیاں نوں تنگ, کدی گھر نوں تنگ, کدی خواباں دے, کدی فیملی تے. بندہ پھر بھی ٹھیک ہو کے بیٹھ گیا. اتنا عظیم, اتنا خوبصورت, اتنا قیمتی وقت جو ہم نے خداوند کے لیے مقرر کیا ہوتا ہے, ہم اس کا لحاظ نہیں کرتے, ہم وہ دنیا کو وقت دیتے ہیں. کوئی گل نہیں. سو میرے عزیزو آج اس بات پر غور کرنا ہے. اگر وہ مرد خدا صرف 3 چیزوں پر مارا گیا, نہ پتر روٹی کھائے, نہ پانی پی, نہ اس رات ہو جائے, اگر اس کا لحاظ نہیں ہوا تو اپنی لائف کو دیکھیں. کلام کا لحاظ نہ کرنا مطلب ہمارے لیے پتا کیا ہے؟ اگر ہم اب کلام کا لحاظ نہیں کرتے تو پتا کیا ہے؟ کلام مقدس میں لکھا ہے کلام مجسم ہوا. ہلیلویا. کلام مجسم ہوا. ہم اس کے بیٹے کا لحاظ نہیں کرتے. وہ ہمارے درمیان رہا, ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کی اکلوتی دیکھا. اگر ہم اب کلام کا لحاظ نہیں کرتے, کلام کو اہمیت نہیں دیتے, تو یاد رکھے ہم یسوع کو اہمیت دیتے. اور جس کے بارے میں لکھا ہے آسمان کے تلے اور زمین کے اوپر آدمیوں کو دوسرا نام کوئی بخشا ہی نہیں گیا جو یسوع کے ساتھ. ہلیلویا. یسوع نام کے آگے ہر گھٹنا جھکے گا, اور وہ آسمانیوں کا ہو, اور وہ